जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरु महाराज। मैं गुरु जी की बेटी, गुरु जी का सत्संग, गुरु जी के मंत्र जाप से शुरू करना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, मैं अपना शुक्राना सत्संग गुरुपा महाशिव चैनल पे शेयर कर रही हूँ और बहुत बहुत थैंक्स करना चाहूँगी उनका, जो मेरे सत्संग को अपलोड करके बाकी संगत परिवार तक पहुँचाते हैं। संगत जी, मेरा बर्थडे आ रहा था और जिस दिन मेरा बर्थडे आया उस दिन जब मैंने अपना लैपटॉप खोला काम करने के लिए संगत जी, तो उस पर जो सबसे पहला ईमेल था वो ये था कि आपको रिकग्निशन मिली है। जैसे यहाँ पे एम्प्लॉय ऑफ द मंथ होता है, तो उसके बाद सितंबर के लिए आई वाज चोज़न फॉर द रिकग्निशन, और वो सिर्फ़ और सिर्फ मेरे गुरु महाराज की कृपा की वजह से। संगत जी, उसके बाद गुरु महाराज का मैसेज आया कि तेरा आज का दिन बहुत अच्छा जाएगा। संगत जी, और गुरु महाराज की कृपा से मेरा जो बर्थडे था वो बहुत अच्छा गया। संगत जी, पहले क्या होता था ना, जब मेरा बर्थडे आता था मेरे को अच्छा नहीं लगता था, मेरे को हमेशा से ऐसा फीलिंग होता था कि ये स्किप हो जाए। लेकिन शायद गुरु महाराज को ये पता था और गुरु महाराज ने वो दिन बहुत ब्यूटीफुली प्लान किया। संगत जी, गुरु महाराज ने बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दिए, गुरु महाराज ने पिजन्स के रूप में दर्शन दिए, गुरु महाराज ने 5 7 2 7 लव 7 7 पता नहीं कितने सारे गुरु महाराज ने दर्शन दिए। उसके बाद संगत जी, जहाँ गुरु महाराज ने जो चीज़ें भी लेके दी उसमें भी उनके एंजल नंबर्स थे। संगत जी, कहाँ कहाँ गुरु महाराज ने अपनी प्रेजेंस नहीं दिखाई। संगत जी, हर जगह हर पल उन्होंने इतना ब्यूटीफुली मेरा दिन प्लान करा। संगत जी, ऐसा लगता है कि गुरु महाराज से ज़्यादा प्यार हमें कोई कर नहीं सकता, क्योंकि जैसे वो हमें फ़ील कराते हैं, जैसे वो हमारी चीज़ें प्लान करते हैं, वो हम कभी कर नहीं सकते। संगत जी, इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि उनसे मांगना नहीं चाहिए, क्योंकि जब हम उनसे नहीं मांगते हैं तो वो हमें पता नहीं बहुत कुछ देते हैं। संगत जी, बहुत बहुत शुक्राना मेरे गुरु महाराज। शुक्राना तो हर पल का है संगत जी, क्योंकि हर पल गुरु महाराज हमें इतनी सारी ब्लेसिंग्स देते हैं। संगत जी, एक और सत्संग जो मुझे शेयर करना है वो मेरी मदर इन लॉ का सत्संग है। संगत जी, मेरी मदर इन लॉ गुरु महाराज के स्वरूप के सामने अचानक से गिर गई और उनको उनके जो नी है उस पर चोट लग गई। संगत जी, वो डॉक्टर के पास गई, डॉक्टर ने बोला कि दवाइयाँ दी और उसके बाद बोला कि उनको जो नी का जो एक पैड रहता है वो डालना है और उनको थोड़ी सी जो कोल्ड पैक रहता है उसका वो लगाना है। संगत जी, वो बहुत उदास हो गई थी और फिर उन्होंने मेरे को जब कॉल किया तो गुरु महाराज ने ही हमारी बात कराई। और उसके बाद संगत जी, गुरु महाराज ने बहुत सारे सत्संग शेयर कराए उनके साथ। उन गुरु महाराज ने उनको ड्रीम में येलो चोले में भी दर्शन दिए। संगत जी, और मैं उनसे जब बात कर रही थी बाद में तो उनका जो पर्सपेक्टिव है वो बिल्कुल चेंज हो गया। वो बोली कि मुझे बहुत अच्छा फ़ील हो रहा है, चाहे वो पेन है लेकिन ऐसा लगता है गुरु महाराज ने बहुत बड़ा कष्ट छोटे में कटवा दिया। उनको गुरु महाराज 777 की भी ब्लेसिंग देते हैं। संगत जी और वो बता रही थी सॉरी संगत जी, तो संगत जी, सबसे बड़ा बदलाव जो गुरु महाराज हमारे अंदर लाते हैं वो हमारा सोचने का ढंग है। संगत जी, पहले क्या होता था कि पहले कोई प्रॉब्लम आती थी तो हम ये बोलते थे कि ये प्रॉब्लम क्यों आई, और कोई हमें सुख मिलता था उसका शुक्राना भी नहीं करते थे, तो सिर्फ़ और सिर्फ शिकायतें थी हमारे पास जो हम भगवान को देते थे। लेकिन अब गुरु महाराज ने पर्सपेक्टिव ही चेंज कर दिया है। संगत जी, हर एक छोटी से छोटी चीज़ का शुक्राना करना सिखाया मेरे गुरु महाराज ने। और दूसरा, दुख भी आता है तो उसका भी शुक्राना करना सिखाया, क्योंकि गुरु महाराज ऐसा लगता है कि गुरु महाराज ने बहुत बड़ा कष्ट छोटे में कटवा दिया। संगत जी, अभी गुरु महाराज ने हम सबको कोविड से बाहर निकाला।
संगत जी, पहले जब कोविड हुआ था इतनी बुरी तबीयत हो गई थी, लेकिन गुरु महाराज ने इस बार हाथ पकड़ के कैसे कोविड से बाहर निकाल दिया। संगत जी, वो उनका एहसास, वो उनका जो उपस्थिति थी, वो महसूस हो रही थी कि कैसे कोविड में होते हुए, इतनी तबीयत ख़राब होते हुए भी सब काम हो रहे हैं। संगत जी, ये सिर्फ़ और सिर्फ मेरे गुरु महाराज की कृपा। संगत जी, एक सत्संग याद आ रहा है जो ओल्ड संगत ने सुनाया था कि एक बार एक आंटी अपने बच्चे को लेके गुरु महाराज के पास आई, जो उठ नहीं सकता था, बैठ नहीं सकता था, बस किसी के सहारे से ही उठ सकता था। तो जब वो आई तो गुरु महाराज के पास उन्होंने कहा कि मेरा बेटा उठ नहीं सकता, तो गुरु महाराज ने उनको डांट मारी कि मैं कोई डॉक्टर हाँ, और उनको पीछे जाके बिठा दिया। संगत जी, उसके बाद गुरु महाराज ने बोला कि चाय प्रसाद लेके आओ, और उस बच्चे को चाय प्रसाद दिया। उसके बाद संगत जी, गुरु महाराज ने कहा कि उठ, लेकिन उनकी जो मम्मी थी वो बहुत हैरान थी कि वो अपने आप कैसे उठेगा। तो गुरु महाराज ने कहा कि विदाउट एनी सपोर्ट उठ। वो उठने में हिचकिचा रहा था। संगत जी, फिर गुरु महाराज ने अपने हाथ से जैसे अपने हाथ को नीचे से ऊपर उठाया, और वो बच्चा संगत जी विदाउट एनी सपोर्ट खड़ा हो गया। संगत जी, जब गुरु महाराज ने डांट भी मारी तो वो डांट उनको नहीं, उनकी बीमारी को मारी। संगत जी, एक सत्संग सुनवाया था गुरु महाराज ने, जिसमें गुरु महाराज बोलते थे कि मैं कोई डॉक्टर हाँ, जो तुम मेरे को बोलते हो कि मेरे को ठीक कर दो। संगत जी, उसके पीछे एक रीज़न भी बताया गुरु महाराज ने कि जब हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, जब हमारी कोई बीमारी होती है, तो हमारी जब बीमारी ठीक हो जाती है तो हमारा और डॉक्टर का जो रिलेशन है वो ख़त्म हो जाता है। लेकिन हम गुरु महाराज के पास जब उनको डॉक्टर समझ के जाते हैं, तो गुरु महाराज ये नहीं चाहते कि अगर तुम्हारी बीमारी ठीक हो जाए और गुरु महाराज और आपका रिलेशन ख़त्म हो जाए। इसलिए गुरु महाराज कहते हैं कि मुझे गुरु की तरह मानो। और गुरु को सब पता है, वो पूर्ण गुरु हैं, वो महाशिव हैं संगत जी। उनको सब पता है कि कौन किस प्रॉब्लम से गुज़र रहा है। उनके सामने तो जब हम जाते हैं तो सारी फाइलें खुल जाती हैं कि कौन हमारा पिछला क्या कर्म है, क्या आने वाला जो हमारी लाइफ में क्या होने वाला है। संगत जी, इसलिए वो कहते थे कि चुपचाप आओ, और जब टाइम सही होगा गुरु महाराज हमें वो चीज़ भी देंगे जो हमारे लिए सही है। संगत जी, ये चीज़, ये सीखनी, ये हमारे बस की तो बात नहीं है ना संगत जी। लेकिन जब वो कृपा करते हैं हमारे ऊपर, तो ये चीज़ भी समझ आती है कि गुरु महाराज जो हमारे लिए करते हैं वो बहुत अच्छा होता है संगत जी। वो हमारे इतने सारे कष्ट कैसे कटवाते हैं, हाथ पकड़ के हमारे कर्म कटवाते हैं, जिन कर्मों को काटने में पता नहीं कितने जन्म लग जाने थे। संगत जी, पहले ना मन में एक डर होता था कि अगर कोई प्रॉब्लम आई या हेल्थ को लेके या किसी भी चीज़ को लेके, मन में हमेशा से एक डर रहता था, क्योंकि सबकी लाइफ में बहुत अप्स एंड डाउन्स आते हैं। संगत जी, अब मन में डर आता भी है ना, वो 1 मिनट के लिए, लेकिन गुरु महाराज उसको कहाँ ख़त्म कर देते हैं। क्योंकि संगत जी, वो एक बहुत बड़ी शक्ति जो हमारे साथ जुड़ गई। और मैं हमेशा से यही बोलती हूँ कि हमारी लाइफ का जो सबसे बड़ा सत्संग है वो सिर्फ़ यही है कि गुरु महाराज ने हमें अपने साथ जोड़ लिया। संगत जी, बाकी जो प्रॉब्लम्स हैं ना, वो छोटी छोटी हैं, वो लाइफ में चलती रहेंगी, उतार चढ़ाव तो लाइफ में चलते रहेंगे, लेकिन हमारी लाइफ का सबसे बड़ा सत्संग हमेशा यही होगा कि गुरु महाराज हमारे साथ जुड़ गए। संगत जी, जब भगवान हमारे साथ हमारा हाथ पकड़ लेते हैं ना, तो उससे बड़ी बात हो नहीं सकती। क्योंकि जब गुरु महाराज कहते थे, जहाँ से मैं देखता हूँ मुझे कीड़े मकोड़े नज़र आते हो। संगत जी, अगर इतने सारे लोगों में उनकी नज़र हम पे पड़ी है, तो उनकी कृपा हुई है ना, तो इससे बड़ा सत्संग क्या हो सकता है। तो मैं शुक्राना करना चाहूँगी गुरु महाराज का, हमेशा मेरा रोम रोम शुक्राना करेगा कि उन्होंने मुझे अपने आप से जोड़ा, इस संगत परिवार का हिस्सा बनाया। और संगत जी, एक और सत्संग जो मुझे शेयर करना है संगत जी, वो मेरी डॉटर का सत्संग है संगत जी। संगत जी, मेरी डॉटर ना जैसे हाई स्कूल की सिलेक्शन थी, तो वो किसी एक पर्टिकुलर स्कूल में जाना चाहती थी। लेकिन यहाँ पे कैसा होता है ना कि हमें एप्लीकेशन सबमिट करनी होती हैं, और वो वहाँ से हमें एक्सेप्टेंस आता है। तो मैंने गुरु महाराज को अरदास लगाई कि गुरु महाराज जो हमारे लिए अच्छा हो वो देना। बिकॉज़ और हमारे लिए कोई ऐसी कन्फ्यूजन ना हो कि हम
दो जगह से एक्सेप्टेंस आ जाए कि हम कंफ्यूज हो जाएं। संगत जी, जो एक्सेप्टेंस आया वो उस स्कूल से आया जो उसको इतना, उसकी प्रेफरेंस में इतना नहीं था, उसकी प्रायोरिटी लिस्ट में इतना ज़्यादा ऊपर नहीं था। तो संगत जी, इनिशियली मेरी जो डॉटर थी वो थोड़ी सी मायूस हो गई, बट गुरु महाराज ने उसको ऐसे ही समझाया कि जो गुरु महाराज हमें देते हैं, हमें नहीं पता संगत जी, कई बार क्या होता है ना कि हम गुरु महाराज से मांगते हैं कि हमें ये जॉब दे दो, हमें इस स्कूल में जाना है, हमें हमारा यहाँ एडमिशन करा दो। संगत जी, हमारी जो सोच है वो बहुत छोटी सोच है। हम सिर्फ चार दीवारी के अंदर का सोच सकते हैं, लेकिन गुरु महाराज सब कुछ देख सकते हैं और वो हमें वही देते हैं जो हमारे लिए अच्छा होता है। संगत जी, ये सेम चीज़ हम अपने घर में देखते हैं। जब हमारा छोटा बच्चा होता है, वो हमें कहता है कि उसको कहीं जाना है, लेकिन हमें पता है कि उसके लिए वो चीज़ ठीक नहीं है, तो माँ बाप बोलते हैं कि नहीं, तुम्हें वहाँ नहीं जाना क्योंकि तुम्हारे लिए ठीक नहीं है। और सेम गुरु महाराज हमारे माँ बाप हैं और वो हमें वहीं भेजते हैं और वही कराते हैं जो हमारे लिए अच्छा होता है। इसलिए एक्सेप्टेंस और शुक्राना हर चीज़ के लिए गुरु महाराज का, क्योंकि जब वो हमें जोड़ लेते हैं ना संगत जी अपने आप से, तो हमारी लाइफ का पूरा कंट्रोल उनके हाथ में है। फिर कोई भी चीज़ हमारी कुंडलियों के हिसाब से पहले जो थी वो नहीं है, तो गुरु महाराज कहते थे ये कुंडलियाँ भी मत देखो। गुरु महाराज बोलते थे कि हमें हाथ में स्टोन्स भी नहीं डालने चाहिए। संगत जी, मैंने तो अपने स्टोन्स जैसे गुरु महाराज के वचन मैंने पढ़े थे तो उतार दिए, लेकिन मेरे हस्बैंड अंकल हमेशा डाल के रखते थे, तो गुरु महाराज ने अपने आप ही उनके हाथ से निकलवा दिया। संगत जी, गुरु महाराज तो सब कुछ कर सकते हैं और हमें बस उनसे अरदास करनी है कि जो हमारे लिए ठीक है वही करना, और गुरु महाराज हमेशा वही करते हैं। शुक्राना करना चाहूँगी गुरु महाराज का संगत जी, जिन्होंने हमें शुक्राने पे लेके आए और अपने जो लाइफ जीने के सही तरीके हैं वो बताए। बहुत बहुत शुक्राना। आज के लिए अपने सत्संग को यहीं विराम देना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। संगत जी, मैं अपना शुक्राना सत्संग शेयर करती हूँ अपने गुरु महामंत्र के साथ और सभी साथ संगत भाई बहनों को हाथ जोड़कर राम राम बोलती हूँ। संगत जी, मेरे गुरुपा मुझे हर समय हर संग रहते हैं और मुझे तितली रूप में रोज़ दर्शन देते हैं। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुपा सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुपा सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुपा सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुपा सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरुपा सदा सहाय। जय श्री राम। जय श्री राम। जय श्री राम। जय श्री राम। जय बालाजी महाराज। जय माता रानी। जय माँ जगत जननी। जय मेरी लक्ष्मी माता। जय माँ काली माता। जय गुरु जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। शुक्राना शुक्राना मेरे गुरु पिता। सभी देवी देवताओं का हाथ जोड़कर शुक्राना करती हूँ और अपनी गलती के लिए माफ़ी मांगती हूँ। संगत जी, मैं अपना शुक्राना सत्संग शेयर कर रही हूँ। दिन मंगलवार है और सुबह के 11 बजे हुए हैं। मैं अपने गुरुपा का बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ कि सुबह से 2-3 बार मुझे तितली रूप में दर्शन दे लिए, अलग अलग चोलों में रंग बिरंगी तितलियों के रूप में। बहुत प्यारे प्यारे मेरे गुरुपा लग रहे थे और अभी अभी बरामदे में आकर भी मेरे को दर्शन दिए। गुरुपा ने, मेरी बेटी और मैं एक ही बेड पे लेटे हुए थे, वो मेरी टूटी हुई टांग पे लेटने लगी और तभी गुरुपा एकदम से आए संगत जी। और जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। शुक्राना शुक्राना मेरे गुरुपा। शुक्राना शुक्राना मेरे दाता। बहुत बहुत शुक्राना। पता नहीं संगत जी, जैसे सीधी टांग वो रहती है और उसके ऊपर कोई वो पीछे तक वो लेटने लगे। मैंने कहा ये रुक जा, कभी इसमें कहीं थोड़ा बहुत तेरी कमर लग जाए और ये बीच में से टक देसी हो जाए। संगत जी, तभी एकदम गुरुपा आए और जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। और बेटी कह रही गुरुपा आई तुझे कुछ बताने। मैंने कहा हाँ, गुरुपा बोल रहे हैं कि तो हट जा। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। शुक्राना मेरे गुरुपा। शुक्राना अनंतम बा। शुक्राना ढेरों ढेरों सारा शुक्राना मेरे गुरु पिता। बहुत बहुत शुक्राना मेरे गुरु पिता। मेरे बच्चों के अंग संग रहने के लिए शुक्राना शुक्राना मेरे गुरु पिता। मेरे हरदम
ہم سنگ رہنے کے لیے شکرانہ شکرانہ میرے گرو پتا، مجھے گھمانے پھرانے کے لیے شکرانہ میرے گرو پتا، مجھے اچھا کھانا دینے کے لیے شکرانہ گرو پتا، مجھے اچھا بول چال بچوں کی دیکھ میں رکھنے کے لیے شکرانہ میرے گرو پتا، میرے سبھی ہم سنگ رہتے ہوئے نہانا اور صحیح ٹائم پہ چائے پرسادی کا بھوگ لگوانا۔ اور سنگت جی 2 دن سے ناگت چل رہے ہیں، بچے کہتے ہیں کہ ممی 2-4 روٹیاں تم بنا دو کھڑی ہو کے سلیب پہ سارے لگ جانا، کیونکہ سنگت جی پلاسٹک کی ٹانگ ہے، تھوڑا بھاری تو لگتی ہے، اور سنگت جی ابھی چلا بھی نہیں جاتا، ڈنڈا بھی کل بچوں نے چھین لیا اور کہتے ہیں دھیرے دھیرے ایسے ہی چل پھر عادت پڑ جائے گی۔ اور میرے گروپا کل سے مجھے بنا ڈنڈے کے ہی میرے بچے اور گروپا مجھے بال بال بچنے سے گرنے سے بچاتی ہیں۔ سنگت جی میں اپنے گروپا کا بہت بہت شکرانہ کرتی ہوں، شکرانہ میرے گروپا، شکرانہ شکرانہ ڈھیر ڈھیر سارا شکرانہ، مجھے ہاتھ پکڑ کے لے کے چلنے کے لیے شکرانہ میرے گرو پتا، شکرانہ شکرانہ ڈھیروں ڈھیروں سارا شکرانہ، اور شکرانہ میری ماتا رانی کا، جو ایک طرف سے شاید میری ماتا رانی پکڑتی ہوگی میرا ہاتھ اور ایک طرف سے میرے گروپا پکڑتے ہوں گے۔ سنگت جی میں تتلی کی طرح دونوں ہاتھوں کو ایسے اوپر کو اٹھا کے بگیلتی ہوں اور تب تھوڑا چلتی ہوں۔ سنگت جی چلا نہیں جاتا ابھی، جیسے بس ابھی سیکھنے لگے ہے، چھوٹا بچہ جیسے سیکھتا ہے میں بھی ویسے سنگت جی ویسے ہی چلتی ہوں۔ جے گرو جی شکرانہ میرے گروپا، میرے گروپا بہت خوش ہوتے ہوں گے کہ میری بیٹی اپائج لنگڑی آج میں نے پھر دوبارہ سے کھڑی کر دی ہے کھاٹ پہ۔ سنگت جی اور میرے گروپا انہیں چیتاونی دے رہے ہیں، جنہوں نے میں کھاٹ پہ بلیک میجک کر کے ٹانگ توڑوا کے ڈلوائی تھی، میرے گروپا انہیں دکھا رہے ہیں کہ یہ پھر کھڑی ہو گئی، اور سنگت جی بولتی بھی ہے ہاں پھر ایسا چائے پانی تو بنا ہی دے گی بچوں کے لیے رسوئی میں کھڑی ہو کے۔ سنگت جی میرے گروپا مجھ سے سب کچھ کرائیں گے، مجھے پوری امید ہے۔ سنگت جی بہت بہت شکرانہ میرے گروپا کا۔ اور سنگت جی رات بھی کل پرسوں میرے ہسبینڈ انکل آئے ہوئے تھے سنگت جی، اور کل شام تک تو وہ ٹھیک سے ہی رہی سنگت جی، تھوڑا بولے بھی، اور سنگت جی کل میں نے کچھ کہا سنگت جی من مٹاؤ تو ہم میں چل ہی رہا سنگت جی، کافی دن سے کم ہی بولتی ہوں میں، تو سنگت جی کل صبح بھی تھوڑا روٹی نکالنے کے اوپر بچی بڑے والی چڑچڑی ہو گئی تھی، کیونکہ اسے بخار ہو رہا تھا، تو پھر میں نے اپنے گروپا سے کہا گروپا اس کی ہیلپ لیس کرو، گروپا اسے بدھی دو، گروپا اسے بولنے تک کا پتہ نہیں، گروپا اس کی اتنی عمر ہو رہی ہے آگے بھی جائے گی، گروپا آپ کے بچے کو تمیز سکھاؤ، گروپا یہ میرے تو کہیں سے سنتے نہیں بچے، آپ ہی کچھ سمجھاؤ میرے گرو پتا، میرے داتا ان کی بدھی بلس کرو گرو پتا، انہیں صحیح راستہ دکھاؤ گرو پتا، اپنے انسن میں لگاؤ، شرم میں لگاؤ گرو پتا، ہے میرے داتا میں اپنے ہاتھ جوڑ کر ونتی کرتی ہوں میرے گروپا، میرے انشن رہنے کے لیے بہت بہت شکرانہ گروپا، میرے بچوں کے انشن رہنے کے لیے بہت بہت شکرانہ گروپا۔ اور سنگت جی پھر شام تک وہ بچی تو کل چلی گئی تھی دلی 11 والی ٹرین سے، اس کے لیے بہت بہت شکرانہ گرو پتا، پھر اسے محسوس ہوا سنگت جی کہ میں نے ممی کو کچھ غلط ایسے ہی سب بول دیا تھا سنگت جی، اور پھر اس نے ٹرین سے فون کیا کہ ممی آپ کے لیے لے کے آئی تھی صبح ٹھیلے والے سے میرے گروپا اور ماتا رانی بچی کے ساتھ، تو بولنے لگی ممی کیلے تو بہت ہیں، ان کا جوس بنا کے پی لینا، میں نے کہا بیٹا ٹھیک ہے، میں نے تو بہت جوس پی رکھا، کیونکہ سنگت جی مجھے بھی بہت غصہ آتا ہے سنگت جی، میں نے بہت جھیلا سنگت جی، بچوں کو پتہ نہیں کس کس سال میں پالا پوسا، میں نے کیا پالا سنگت جی، میرے گرو پتا نے جیسے بھی پالا جیسے بھی پلوائے سنگت جی، میری ماتا رانی نے سب کچھ کیا سنگت جی، میری ماتا رانی نے پتہ نہیں میرے بچوں کے لیے کتنی محنت کی ہوگی، میں اپنی ماتا رانی کا کن شبدوں میں شکرانہ کروں سنگت جی، جب تک تو میں گروپا کو بھی نہیں جانتی تھی سنگت جی، اور میری ماتا رانی میرے بچوں کے لیے سب کچھ کرتی تھی، شاید سنگت جی میں کیا کرنے والی، میں کچھ بھی نہیں کرنے والی، کچھ نہیں جانتی میں کہاں سے سامان لاتی کیا کرتی کچھ نہیں جانتی سنگت جی، میں کہاں سے سامان لاتی، میری ماں ہی تو لاتی ہوگی، میری ماں ہی تو ان بچوں کا دھیان رکھتی ہوگی، میری ماتا رانی اور میرے پتا سب دونوں مل کے میرے بچوں کا آج تک جو کیا بہت اچھا کیا، میرے بچے بہت
पढ़ाई लिखाई संगत जी मेरे पिता ने, मेरी माता रानी ने। और संगत जी मैं तो अपनी माता रानी की नौकर चाकर हूँ, जो मेरी माता रानी कहेगी वही करूँगी। संगत जी मैं पूरा दिन घर का काम करके फिर बाहर बाजार का काम करती थी, और मेरे भाई और मेरे पिता नहीं थे संगत जी। मेरी माँ अकेली बूढ़ी संगत जी पहले तो खुद ही कर लेती थी, और कभी कभी मेरे साथ भी चली जाती थी बाजार में संगत जी। उसके लिए मैं अपने गुरु पिता का बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ, बहुत बहुत शुक्राना मेरे गुरु पिता। और संगत जी फिर मेरे पिता के गुजरने के बाद संगत जी लोगों ने मेरी माँ को भी बहुत ब्लैक मैजिक कर करके दुखी करना, परेशान करना शुरू कर दिया संगत जी। कोई पैसा देता तो देता नहीं मेरी माँ का, कोई कुछ करवाता संगत जी। मेरी माँ कभी कभी गुस्से में पागलों की तरह हो जाती और बोलती फिरती, गाली देती संगत जी। मैं अपने गुरु पिता का बहुत बहुत शुक्राना करती हूँ, शुक्राना मेरे गुरु पिता। मेरी माँ को भी सद्बुद्धि बख्शो गुरु पिता, और मुझे भी सद्बुद्धि बख्शो गुरु पिता। हमें शांति दो गुरु पिता, क्योंकि आज गुरु पिता मेरी भी दो बेटियां हैं, लोग बाहर मेरी माँ जैसे ही मेरा भी हाल करते जा रही हैं गुरु पिता। मुझे संभालो गुरु पिता, मुझे अपने शरण में लगाए रखना गुरु पिता। कहीं लोग बाग मुझे घसीट न ले चारों तरफ को। मेरी माँ का बहुत बुरा हाल किया गुरु पिता लोगों ने, लेकिन मेरे गुरु पिता मेरे हम संग हैं, कोई मुझे कुछ नहीं कर पाएगा, मैं जानती हूँ। बहुत बहुत शुक्राना मेरे गुरु पिता, बहुत बहुत शुक्राना मेरे गुरु पिता, आपका बहुत बहुत शुक्राना। हे मेरे गुरुदाता, मेरी इन बच्चियों के अंग संग रहना, बस इनकी इज्जत आपके हाथ में है गुरु पिता। बड़ी बेटी के लिए घर वर ढूंढो गुरु पिता, उसकी ब्याह सगाई करो मेरे गुरु पिता। और संगत जी रात को जब खाना खुना खा लिया तो छोटी बेटी बर्तन मानने को लिए थे, इकट्ठा किया तो थोड़ी सी दही मैंने रखी थी सीलिंग पे चढ़ाने के लिए संगत जी। और फिर कच्चा दूध उसमें नहीं मिला, मिलाने के लिए मैंने बेटी को कहा था बेटे इसमें थोड़ा कच्चा दूध रख लेना, उसने गर्म कर दिया, सारा नहीं रखा, तो ऐसे ही रखी है संगत जी। फिर मैंने सोचा कि ये तो ग्रहण में वो थोड़ा ख़राब हो गई होगी, तो मैं कहा बेटे से बाहर रख दियो दोगड़े घास पे। तो संगत जी वो बेटी बाहर गई तो 10-15 मिनट आई नहीं, उसकी सहेलियों का फ़ोन आ गया होगा तो वो बाहर ही फ़ोन पे लगी रही। तो मैं अपने पति अंकल को बोली, वो कमरे में बैठी थी संगत जी और मैं बरामदे में बैठी थी। बरामदे में बैठी रहती हूँ संगत जी, मैं तो टांग टूटी है, अंदर बैग ऊंचा है तो मैं चढ़ उतर नहीं पाती। और संगत जी जो बाहर खाट है उस पर मैं खुद भी चढ़ जाती हूँ। अब संगत जी मैं झूठ नहीं बोलती, पहले बच्चे टांग ऊपर रख देते थे, लेकिन अब संगत जी टांग में थोड़ी दुखन कम है तो मैं उस प्लास्टिक की टांग के सहारे ही अपनी टांग ऊपर रख लेती हूँ। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना शुक्राना मेरे गुरु पिता, अनंत बार शुक्राना मेरे गुरु पिता। तो संगत जी मैंने फिर अपनी टांग ऊपर रख ली और मैं बैठी रही। तो संगत जी 15-20 मिनट के बाद जैसे बेटी बाहर से नहीं आई, जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, तो मैं बोली पति अंकल को जंगले में से देख के कि जानो देखना बेटी कहाँ है, सिया को देखना बाहर गई थी। तो संगत जी वो उठे और देखने के लिए गए बाहर, तो बेटी बाहर बात कर रही होगी। तो संगत जी बेटी बाहर से उन्होंने अंदर कहा होगा कि घर चलो बेटा। तो बेटी अंदर आई तो कहने लगी मम्मी जी मैं अपनी एक सहेली सोनम से बात कर रही थी, उसकी सहेली का नाम सोनम है। और तो संगत जी फिर कहने लगी कि पता नहीं किस लड़के का फ़ोन था, पता नहीं कौन बोल रहा था, बार बार बीच में फ़ोन कर रहा था, तो मैंने उसे गुस्से में गाली भी दे दी। नहीं बेटा जो जैसा करता है अपने लिए, कहना कहती कि हमें नहीं पता तो कौन बोल रहा है। संगत जी कोई कोई ऐसी जलन की वजह से बच्चों को परेशान करते रहते हैं, बीच में संगत जी मेरे साथ बहुत बुरा व्यवहार कर रहे हैं, और मेरे बच्चों के साथ भी संगत जी बहुत बुरा व्यवहार करे हैं ब्लैक मैजिक कर करके। संगत जी मैं तो अपने गुरु पिता से ये अरदास करती हूँ कि गुरु पिता ये ब्लैक मैजिक करने वाले उनके अंग संग उन्हीं के पास ये ब्लैक मैजिक का उल्टा वार करो, जो हमें इतना परेशान करते हैं गुरपा, तभी उन्हें पता चलेगा कि कितना दुख होता है, कितना कष्ट झेलना पड़ता है। संगत जी मुझे मेरा वो हाल कर दिया था मेरे खुद अपने घर वालों ने, अपने परिवार वालों ने, कि ये भीख मांगेगी और सड़कों पे फिरेगी एक दिन पागलों की तरह। संगत जी मेरे पिता जन्मदाता मुझे बहुत प्यार करते थे संगत जी, और मेरे पिता टीचर थे संगत जी। और ऐसा भी नहीं संगत जी 10-20 बीघे ज़मीन भी थी संगत जी, लेकिन लोगों ने इतना परेशान किया, इतना परेशान किया
کہ آج سنگت جی سب کچھ کھو بیٹھے سنگت جی. بس سنگت جی دنیا بہت بہت پتہ نہیں اوکھی ہے. ہم تو نہیں جانتے سنگت جی, ہم تو بہت سیدھے سادے تھے پورا پریوار. اور سنگت جی جس پریوار میں آئی وہ تو سنگت جی بہت ہی بس دیکھنے میں سیدھے لگتے ہیں, اور نیچے نیچے میری ساس اتنی خطرناک ہے کہ میں تو سمجھ میں نہیں پاتی سنگت جی. اگر مجھے پتا ہوتا سنگت جی میں تو الٹی چلی جاتی سنگت جی اپنے گھر. میرے پتا نے مجھے بہت بار کیا, کہاں پہلے پہلے سنگت جی جب ایک دو بار ہم نے ان کے ایسے کام دیکھے سنگت جی میری ساری ٹون نکال کے چوری سے, اور اپنے بیٹے کو بھی بھگا دیا تھا گھر سے شروع میں ہی سنگت جی, 1 سال کے بعد ہی. تو سنگت جی پھر میں چلی بھی جاتی. میں نے سوچا کہ ادھر کی بھی عزت ہے ادھر کی بھی عزت ہے, سب ٹھیک ہو جائے گا کچھ دن میں. پھر سنگت جی 2 سال بعد میری بیٹی ہوئی, تب بھی سنگت جی اس نے پتہ نہیں کسی بات پہ لڑائی ہوئی. تو سنگت جی میں یہ نہیں کہتی کہ میں نے اسے کچھ کبھی برا نہیں کہا. کہا سنگت جی جب مجھے دھوکے سے بیاہ کر لائے تھے اور پھر کھانے کو بھی گھر میں کچھ نہیں ملتا تھا اور کچھ نہیں, ہمارے ساتھ دھوکے سے بات کرتی تھی اور چرا کے اپنے بچوں کو بھی چگلی اگلی کر کے ادھر یہ کرنا وہ کرنا سنگت جی. اور میں دیکھ لیتی تو میرے کو برا لگتا ہے سنگت جی, میں ایسے پریوار کی نہیں تھی. تو میں آج اپنی گلپا سے ان باتوں کے لیے بھی معافی مانگتی ہوں کہ جو میرے منہ سے ایسے کوئی شبد نکلا گلپا یہ بڑی تھی چاہے یہ کچھ بھی کرتی گلپا, اور گلپا مجھے چپ ہی رکھو گلپا. چلو گلپا میں نے جو جو پہلے کہا اس کے لیے میں آج نہ کر کے معافی مانگتی ہوں گلپا آپ سے اور سبھی ساتھ سنگت بھائیوں سے معافی مانگتی ہوں. لیکن گلپا اب میں آگے نہیں چاہتی کہ میں ایسے آدمیوں کے ساتھ رہوں کہ یہ میرے ساتھ رہے. گلپا مجھے ان سب سے دور رکھو گلپا. میں بہت سیدھی ہوں گلپا آپ کی بیٹی, مجھے ان سب سے بہت دور رکھو گلپا. بہت چالاک ہیں یہ, مجھے بہت زیادہ انہوں نے اندھیر گٹ میں گھیر دیا تھا, بہت بڑے بڑے بلک میجک کروائے سنگت جی. لیکن آج میرا پریوار ہے, میں پتہ نہیں کس طرح میرے گلپا نے کہاں سے میرے گلپا نے بچایا ہمیں. نہیں تو آج میرا پریوار ختم بھی ہو چکا ہوتا سنگت جی. میرے پریوار اتنے برے بھیانک ایکسیڈنٹ میں سب کی ٹانگ ٹوٹ چکی تھی سنگت جی, اور سڑک پہ لوچ رہا تھا سنگت جی. وہ بھی بھیانک ایکسیڈنٹ میرے اوپر بلیک میجک کی وجہ سے ہی ہوا تھا سنگت جی. سنگت جی میں اپنی کیول ماں کے لیے تو تھوڑا تڑپتی ہوں, ورنہ میرے گلپا نے مجھے اتنی شانتی دے دی سنگت جی کہ جس پتی انکل کے لیے میں دن رات روتی تھی, دن رات تڑپتی تھی, ہائے میرا پتی, ہائے میرا پتی, ہائے مجھے چھوڑ کے چلا گیا, ہائے اس کے بنا میں جی نہیں سکتی. سنگت جی میں پوری پوری رات نہیں سوتی تھی, دن رات تڑپتی تھی سنگت جی. کام کرتی تھی تو روتے روتے کرتی تھی, باہر جاتی تھی تو باہر کا کام آنکھوں میں آنسو لے کے کرتی تھی, کیونکہ سنگت جی بیٹا تو کوئی نہیں تھا اور پتی 1-2 دن کے لیے آتا تھا تو کچھ کرتا نہیں تھا اور پھر بھاگ جاتا تھا سنگت جی. اور 2 بیٹیاں پڑھتی بھی تھی سنگت جی, اور گھر بھی دیکھو کھانے پینے رہنے سہنے کے لیے سب کچھ چاہیے سنگت جی, ایسا کچھ نہیں. اور میں نہیں چاہتی تھی کہ جیسا مجھے اتنی پڑھائی لکھائی انگلش نہیں آتی کہ میری بیٹیاں بھی ایسے ہی رہیں, ایسے ہی ٹائم کاٹے. نہیں سنگت جی, میں نے اپنے دانا کھانے میں سے ایک دانہ کھایا تو ایک بچایا, اور میں نے اپنی بیٹیوں کو بہت پڑھایا لکھایا سنگت جی, تاکہ میری بیٹیاں اتنا دکھ نہ بھوگیں. میں سنگت جی بس ہاتھ جوڑ کے ونتی کرتی ہوں کہ میری بیٹیاں ایسے گھر میں جائے گلپا, میری بیٹی کو ایسا گھر بر ڈھونڈنا جو کبھی اس دروازے کو دیکھنا بھی پسند نہ کرے سنگت جی. میں چاہے کیسی بھی رہوں یہاں, میری بیٹیوں کے لیے گلپا ایسا گھر ڈھونڈنا کہ جو ان کی دادی ان کے لیے اتنا برا کرتی تھی وہ بھی انہیں دیکھنے کے لیے تڑپ جائے ایک بار کو. سنگت جی اپنے خون کی کبھی نہ کبھی آتی ہے سنگت جی. میں نے کبھی ان کے لیے کبھی اپنے من میں برا نہیں سوچا, اگر گالی بھی دی تو اوپر کے من سے, جیسے ماں باپ اپنے بچوں کو ڈانٹتے ہیں, مارتے ہیں, گالی دیتے ہیں, یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا. لیکن سنگت جی میں نے کبھی دل سے برا نہیں کیا ان کا, اور انہوں نے میرے لیے اور میرے بچوں کے لیے وہ بیج بوئے جو کبھی پھول تو ان میں کوئی کھلا ہی نہیں ہوگا, بس کانٹے ہی کانٹے بن کے. سنگت جی میرا کون ہے, 2 بیٹیاں ہیں چلی جائیں گی, میں جیسے تیسے اپنی گلپا کے چرنوں میں اپنا ٹائم گزار دوں گی.
میرے گرپا نے بس مجھے ایک شانتی بہت دے دی، بہت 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 شکرانہ کرتی ہوں میں اپنے گرپا کا، ڈھیروں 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 سارا شکرانہ، اننتم اننتم بار شکرانہ کرتی ہوں گرپا۔ میں آپ کا گرپا کس طرح شکرانہ کروں کہ آپ نے مجھے اتنا غصہ، اتنی روتی تھی میں، اس سے میرا چھٹکارا کرا دیا گرپا۔ اب میرا پتی انکل کہیں جاؤ کچھ بھی کرو مجھے اتنا غصہ نہیں آتا اتنا، سنگت جی اب مجھے بس یہی تسلی ہے کہ اگر میری بیٹیاں جے مالا بھی ڈال کے جائیں گی تو میرے گرپا میرے بچیوں کا بہت بہت بھلا چاہتے ہیں، اور میرے بچیوں کا سب کچھ صحیح کریں گے۔ نہ مجھے کسی کے سونے چاندی کی ضرورت ہے، نہ کسی کے محل دو محلوں کی ضرورت ہے، مجھے بس اپنے گرپا کے چرنوں کی دھولی کی ضرورت ہے سنگت جی۔ میں اپنے گرپا سے بھول نہ جاؤں، میرے گرپا کا میں بہت بہت شکرانہ کرتی ہوں۔ شکرانہ میرے گرپا، شکرانہ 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 ڈھیروں ڈھیروں سارا شکرانہ۔ سنگت جی میرے پاس تو جو ٹون تھی وہ بھی انہوں نے میری ٹانگ تڑوا کے ان میں ہی سب لگ چکا ہے سنگت جی۔ سنگت جی چوتھا سنگت جی مجھے کسی نے کوئی پیسہ نہیں لگایا، کوئی کچھ نہیں دیا سنگت جی۔ جو پلاٹ کا نام ہے سنگت جی اس میں بھی بس نام ہی باقی ہے سنگت جی، نہیں میں اپنے بٹووں میں 10-10 20-20 ہزار روپیہ لاتی تھی سنگت جی، اور سب میری ساس کے ہاتھ میں ہی چلے جاتے تو مجھے یہ نہیں پتا کہ کہاں گیا، اور سنگت جی میرے منہ دکھائی میں اتنا پیسہ آیا وہ بھی سنگت جی اسی کے ہاتھ میں تھا، اور سنگت جی جو پلاٹ زمین لے کے سب کچھ پیسہ اسی کے ہاتھ میں تھا سنگت جی۔ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں، اس نے کبھی 2 بھگونے 2 تھالی 1 گلاس تک بھی اس نے بانٹ کے ہمیں نہیں دیا سنگت جی۔ میں تو ہمت مانتی ہوں کہ ایسی ساس بھی ہوتی ہیں دنیا میں، نہیں تو ماں باپ تو چاہے کیسا برا بھلا ہو اپنا بچہ، اور جب کسی کی نہیں بنتی آپس میں الگ رہنے لگے تو سبھی ساس بولتی ہیں کہ چلو ہمارے پاس نہیں رہے گی تو ہے تو ایک ہی گھر میں، اور لڑائی سے اچھا ہے تو اپنا کرے کھائے۔ اور سنگت جی جب کوئی خود کا خرچہ اپنے آپ اٹھائے تو بہت اچھا لگتا ہے، اگر بیٹے بہو ہوں یا دھی جمائی ہوں پاس ہی میں رہتی ہوں اور اپنا خرچہ اپنے آپ کرتے ہوں تو اس سے اچھی بات کیا ہے سنگت جی۔ لیکن یہ خرچہ بھی نہیں کرتی تھی، کبھی دوائی کے لیے ایک پیسہ بھی نہیں دیتی تھی سنگت جی۔ 2 سال تک میرے کوئی بچہ نہیں ہوا، پھر تیسرے سال 2 سال بعد میں نے علاج کرایا سنگت جی، جو الٹے سیدھے شبد بولنے لگی تھی کہ پڑی پڑی گھاس کھا رہی ہے اور کچھ نہیں ہوتا اس سے، ایک بچی تک پیدا نہیں کی۔ تو سنگت جی پھر میں نے اپنے ممی پاپا سے ہی پیسہ لیا اور اپنا علاج کرایا سنگت جی۔ میرے پتی انکل اس ٹائم اسکول میں ہی جاتے تھے، 10ویں کلاس میں ہی پڑھتے تھے سنگت جی، کیونکہ کچھ ہمیں کمائی ومائی کچھ ہماری تھی نہیں، ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا سنگت جی۔ پھر سنگت جی میرے ہسبینڈ انکل 2 بار 10ویں کلاس میں فیل ہوئے تو تیسری بار پاس ہوئے تھے سنگت جی، اور اسی ٹائم دودھ فیکٹری میں کام پہ مزدوری کے کام پہ جانے لگے سنگت جی ٹھیکیدار کے پاس سنگت جی۔ کبھی بھی میرے پتی انکل نے بھی کوئی اتنا سکھ نہیں دیکھا سنگت جی، لیکن اس نے غلط راستہ اپنا لیا ان کے کہنے سے سنگت جی، اس لیے میرے اور اس کے من مٹاؤ زیادہ ہو گیا بیچ میں سنگت جی۔ انہوں نے اسے غلط راستے چنوا دیا سنگت جی، یہ کہتی تھی کہ اسے پڑھی رہنے دی جیسے پڑھی، اور تو اپنا باہر موج اڑا پھر اڑا اور دوسری لڑکیوں کے ساتھ شادی کر لے۔ سنگت جی ایسا کبھی نہیں ہوتا، سماج ہے یہ سنگت جی۔ میں تو اپنے پتا کی لاڈلی بیٹی تھی، اگر میں اپنے پتا کو ایک بار بھی اس کی سچائی بتاتی اور سنگت جی یہ میرے پتا اب نہ گزرتے تو سنگت جی انہوں نے میرے ساتھ میرے پاپا کے ساتھ بہت دھوکہ کیا، بہت دھوکہ، اور سنگت جی میری چھوٹے والی بہن کو بھی انہوں نے پھنسا لیا اسی چکر میں کہ ہمارے پاس کوئی نہیں کمائی ہے، زمین نہیں ہے تو تمہارے پاس بیٹے نہیں ہیں اور یہ 2 بھائی ہیں۔ اور سنگت جی میرے پاپا بہت سیدھے تھے، اور پھر انہوں نے کہیں کے پردھان لائے، کہیں کے بڑے بڑے آدمی لائے، اور میرے پاپا کو اسکول جاتے سمے پکڑ لیتے کہ ماسٹر جی آپ کے پاس سب کچھ ہے، پھر دونوں بیٹوں کو دونوں بیٹیاں کیوں نہیں دے دیتے، خوش رہیں گی موج سے رہیں گی۔ اور سنگت جی میری چھوٹی بہن کو زبردستی دیور کے ساتھ شادی کروا دی، اور میری بہن 6 مہینے میں اس نے میری ساس نے اس کو پھانسی کے پھندے پہ لٹکا دیا۔ میں اپنی ساس کو کبھی معاف نہیں کر سکتی سنگت جی، پر اپنے گرپا کی
پیاری بچی ہونے کے کارن اپنے دل سے بات نکالنا چاہتی ہوں سنگت جی کہ میرے گرپا مجھے کہتے ہیں بیٹا تو بس من شانت رکھ، میں سب دیکھ لوں گا۔ ہاں میرے گرپا ہاں، آپ کوئی دیکھنا، میں کیا دیکھوں گی گرپا۔ اور سنگت جی میرے گرپا کا صبح رات میسج آیا کہ بیٹا اب تیرا کوئی کچھ بھی برا نہیں ہوگا، تیرا منگل ہی منگل ہوگا۔ اور تیرا سنگت جی میں اتنا انگلش پڑھنا نہیں جانتی، ٹورسٹ شروع ہو گیا ہے اور لکشمی ماں اور سنی دیو بابا کی تجھے کرپا ہے، تیرے گھر لکشمی ماں پتہ رہی ہے۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، شکرانہ شکرانہ میرے گرو پتا، انت انت باد شکرانہ، شان شان سے شکرانہ گرو پتا، چاروں طرف سے شکرانہ میرے گرو پتا۔ جے گرو جی، جے گرو جی، شکرانہ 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 ڈھیروں ڈھیروں سارا شکرانہ گرو پتا، بہت بہت شکرانہ میرے گرو پتا۔ اور ابھی میسج آیا میرے گرپا کا کہ میں نے بہت بڑا کشٹ تیرا اپنے اوپر لے لیا۔ اور سن سنگت جی میرے موبائل میں فیس بک نہیں چلتی، نہ ہی میں چلانا جانتی، میں آئی ڈی پہ کچھ بنانا نہیں جانتی سنگت جی۔ اور بڑی بیٹی کو کہا تھا سنگت جی، پر وہ کے بخار میں بہت زیادہ برا حال تھا اس کا، تو اس نے کہا بھی تھا کہ میں آؤں گی تو میں بنا دوں گی، لیکن سنگت جی اسے ہوش ہی نہیں آیا بخار کی وجہ سے وہ بہت بھناتی رہی اور کل ایسے ہی چلی گئی بخار میں سنگت جی۔ سنگت جی پتہ نہیں پہلے کیسے تھوڑا چل جاتی تھی، میرے ایک دو ویسے ستسنگ بیچ میں جو دیتے ہیں چھوٹے، اور اب نہیں چلتے میرے موبائل میں، لیکن میں اتنا موبائل چلانا نہیں جانتی۔ اور میں اپنے گرپا کا بہت بہت شکرانہ کرتی ہوں، بہت بہت شکرانہ میرے گرو پتا۔ آج منگلوار ہے گرو پتا، اور بہت زیادہ بھیانک ڈر لگتا ہے ان آدمیوں سے مجھے، بہت برا حال کرتے ہیں میرا گرپا، میرے گھر پہ ہی رہنا، آپ میرے انگ سنگ ہی رہنا گرپا، میرے بچوں کے انگ سنگ رہنا گرو پتا۔ آپ کا بہت بہت شکرانہ گرو پتا، ڈھیروں ڈھیروں سارا شکرانہ میرے گرو پتا، ڈھیروں ڈھیروں سارا۔ اور میرے سبھی ساتھ سنگت بھائیوں کو بلیس کرنا گرو پتا، جو میرا ستسنگ سن رہے ہیں ان کے بچوں کو، ان کے پتیوں کو سدبدھی بخشنا گرو پتا۔ گرو پتا ہم جیسی بیٹیوں کا آپ ہی سہارا ہو گرو پتا، بہت سی بیٹیاں جن کے بھائی نہیں ہیں، پتا نہیں ہے سر پہ، وہ گرو پتا آپ ہی ان کے بھائی ہو، آپ ہی ان کے دوست ہو گرو پتا۔ میرے بھی کوئی بھائی کوئی دوست، میرے پتا ماتا سب تم ہی ہو گرو پتا۔ گرو پتا میں آپ کے سارے ہوں گرو پتا۔ اور رات بھی انہوں نے میرے پتی انکل کو باہر آدھا گھنٹہ پون گھنٹہ پتہ نہیں کیا کیا باتیں کی، اور کیا کیا نہیں چڑھاتی اتارتی رہتی ہے سنگت جی میری سانس۔ اور پھر میں دو چار باتیں بولنے لگی کہ ایسے کسی کی بیٹی رہ لے گی جیسے تم نے کیا میرے ساتھ، ایسے ایسے سنگت جی بہت برے برے ویوہار ہوا میرے ساتھ۔ اور سنگت جی اپنے آپ اندر ہی سو جاتے ہیں اگر آتے بھی ہے سنگت جی، اور میری ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے، چھوٹی بیٹی اور میں ایک ہی چارپائی پہ بڑی مچھردانی لگا کے سو جاتی ہے سنگت جی۔ اور اس کے بعد میں کتنی بھی کولتی رہوں، کچھ بھی کرتی رہوں، کوئی نہیں دیکھتے سنگت جی۔ چلو بیٹیوں کا تو ایسا ہے سنگت جی، 3 سال ہو گئے بیٹیوں کو کرتے کرتے، اب بچے کہاں تک رات کو اٹھ کے بیٹھیں گے، وہ تو دن میں ہی کرتے کرتے تھک جاتے ہیں۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، سنگت جی میں نے رات 1 بجے سے 3 بجے تک ستسنگ سنے، جے گرو جی، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، شکرانہ میرے گرو پتا، شکرانہ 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 ڈھیروں ڈھیروں سارا شکرانہ۔ اور سنگت جی میری سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ میں آگے کے لیے کیا کروں، اور کس سے صلاح لوں، اور کسے اپنے دل کی سناؤں گرو پتا کے سوا۔ سنگت جی بیٹیوں کے گھر بھی میں کیسے جاؤں گی، الٹا سیدھا بولتا ہے سنگت جی میرا پتی کہ تجھے انہیں کے ساتھ بھیجوں گا، دہیج میں انہیں کے ساتھ دے دوں گا۔ سنگت جی مجھے بہت برا لگتا ہے کہ کل میرا بھائی نہیں تھا، میری ماں کی وہ دردشا کری انہوں نے، اور آج میرا بیٹا نہیں ہے سنگت جی، پتہ نہیں میرے بھی کیا حال ہوگا۔ میرے گرپا میرا راستہ کرو کچھ، کہیں بھی میں نہیں گرپا جانا چاہتی بیٹیوں کے ساتھ بھی، اور نہ ہی گرو پتا میں یہاں رہنا چاہتی گرو پتا، یہ آپ کا گھر ہے گرو پتا۔ میں نہیں مانتی کہ میرے ساس کا دیا ہوا گھر ہے، نہیں، میرے گرو پتا کا دیا ہوا گھر ہے، میرے پتا نے پیسہ لگوایا ہے اس میں،
और आज भी संगत जी मेरे पिता की एक कुर्सी पुरानी दी हुई लकड़ी की जो मेन गैलरी में इन्हीं के पास रखी रहती है संगत जी, वो बच्चे उठाने भी नहीं देते क्योंकि वो थोड़ा इनका वो करते हैं। तो संगत जी मैंने दिल से एक दिन कहा कि गुरु पिता इस पर आप बैठे रहा करो, आपका भी यहाँ हक है, आप ही के यहाँ मौजूद हो, मेरे बड़े हो, मेरे पिता हो, और मेरा घर आप ही ने बनवाया था गुरु पिता। तो संगत जी मैं नहीं मानती कि मुझे किसी ने यहाँ कुछ दिया, मेरे गुरु पिता ने मुझे सब कुछ दिया, मेरे जन्मदाता ने मेरा घर बनवाया। और मैं चाहती हूँ कि गुरु पिता मेरे इस घर को या तो ब्लेस करो, अलग रास्ता अलग दीवार करके इसका रास्ता करो, सही करो इसे, और नहीं तो गुरु पिता मुझे कहीं सुरक्षित आश्रम में या जहाँ भी तुम रखोगे मैं रहने के लिए ठीक मंजूर है मुझे गुरु पिता। जय जय गुरु, जय शुक्राना जी, सत्संग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि नए सत्संग की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप भी अपना सत्संग स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे नंबर या दी हुई ईमेल आईडी पर शेयर कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट एंड शेयर करें ताकि सारी संगत तक गुरु जी की ब्लेसिंग पहुंच सके। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।